फिकुल अकबर किताब से, जो हनफियों के नजदीक बुनियादी किताब है, बड़ी छोटी सी किताब है, अकायद के ऊपर इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की तरफ वो मंसूब करते हैं। ज़ाहिर है वो उसको मानते हैं किताब के उनकी है। हमारे नजदीक तो वो किताब इमाम हनीफा की वफात के तकरीबन 250 साल बाद लिखी गई है, उसकी सनद कोई नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, आपने देखा और सुना कि अल फ़िक़्हुल अकबर जो किताब है, हनफी कहते हैं कि इमाम अबू हनीफ़ा की है रहमतुल्लाह अलैह, लेकिन हमारे नज़दीक ये किताब इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की वफ़ात के 250 साल बाद लिखी गई है। इसकी कोई सनद नहीं है। यानी इस एतमाद से ये झूठ बोल रहा है, और मैं इसे नहीं झूठा कह रहा, ये अपने आप को झूठा कहेगा, झूठा साबित करेगा कि ये इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की किताब है। इससे पहले हमने 905 नंबर वीडियो में दिखाया, आप देख सकते हैं इसके 100 झूठ। अपने आप को झूठा किस तरह कर रहा है। अब देखिए कि इसी किताब के बारे में कहेगा कि ये वाकई साबित है कि इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की किताब है। ये जो फिकुल अकबर किताब है, शेख इनकी इमाम हनीफा रहमतुल्लाह की तरफ मंसूब है। ये वो वाहिद किताब है जो वाकई साबित है कि उनकी छोटी सी किताब है। जी दोस्तों, आपने देखा ये क्या हो रहा है। ये जनाब कभी कहते हैं कि ये इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह की किताब ही नहीं है, कभी कहते हैं कि वाकई साबित है कि उनकी किताब है। ये क्यों कर रहा है इस तरह? दोस्तों, इसलिए कर रहा है कि जब इसे ज़रूरत पड़ती है अपने मौक़िफ़ को तक़वियत पहुँचाने के लिए, तो वो कहता है कि ये साबित है। जब ये किसी पर अटैक करता है, किसी के ख़िलाफ़ बोलता है, तो कहता है कि ये साबित नहीं है। और इससे पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें इसने कहा था कि मुनाज़रा जंग जो किताब है वो 6 जिल्दों पर है, और अगर आप वो किताब उठा के देखें 286 सफ़हात हैं, एक ही जिल्द है और 286 सफ़हात, इतनी सी किताब है। और इसने कहा था जी 6 जिल्दों पर वो मुश्तमिल किताब है। आपको बताना मकसूद ये, जो अपने आप को इल्मी किताबी कहते हैं, ये उनका तरीक़ेकार है। ये है इल्मी किताबी, कहते हैं हम इल्मी किताबी इस तरह को होते हैं कि एक मरतबा कह रहे हैं कि जनाब अली ये किताब ही नहीं इमाम अबू हनीफ़ा की, इसकी कोई सनद ही नहीं है, और फिर कह रहे हैं कि जनाब अली वाकई उनकी वाहिद किताब है, साबित है उनकी किताब। और क्या मुस्लिम इल्मी किताबी, और मुस्लिम भी कैसे, जो दूसरों को गालियाँ बकने वाले, सहाबा कराम अलैहिम रिदवान को नौज़ुबिल्लाह गधा कहने वाले, औलिया कराम के ख़िलाफ़ जाने वाले, उलमा कराम के जो नौज़ुबिल्लाह शैतान कहने वाले। नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? अल मुस्लिमु मन सलिमल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही। मुसलमान वो है जिसके हाथ और ज़बान से दूसरे मुसलमान महफूज रहें। तो क्या इसके ज़बान से सहाबा महफूज हैं? नहीं। मुहद्दिसीन महफूज हैं? नहीं। फ़ुक़हा महफूज हैं? नहीं। औलिया कराम महफूज हैं? नहीं। उलमा कराम महफूज हैं? नहीं। अवाम महफूज हैं? नहीं। अगर आप इसकी तहक़ीक़ करें, हमारी वीडियोस देखें, आपको मालूम हो जाएगा कि सहाबा के बारे में क्या कहता है, औलिया कराम के बारे में क्या कहता है। बल्कि ये कहता है कि हम बार बार रफ़्ल यदैन का मसला इसलिए उठा रहे हैं कि यहाँ औलिया कराम पाकिस्तान और हिंदुस्तान और बांग्लादेश में ये सारे हनफी हैं, तो हमने इनके ख़िलाफ़ बात करनी होती है। और अगर हम कुवैत में होते जहाँ रफ़्ल यदैन होता है, तो हम कोई और मसला उठा के इनके ख़िलाफ़ बात कर रहे होते। यानी हमारी जो तबलीग है सिर्फ़ औलिया कराम के ख़िलाफ़ ही। अगर पाकिस्तान में है, चूँकि यहाँ अक्सरियत अहनाफ की है, जो औलिया कराम भी वो भी हनफी हैं, तो हमने बार बार उनके ख़िलाफ़ जाना है। यानी कि दीन की खिदमत इसलिए नहीं करनी कि अल्लाह का राज़ी हो, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीन आगे पहुँचे, नहीं, इसलिए कि हमने सिर्फ काम ये करना है कि औलिया कराम के ख़िलाफ़ जाना है। अगर हम कुवैत में होते, कतर में होते, जहाँ ज़्यादातर लोग रफ़्ल यदैन करते हैं, जो शाफ़ी हैं या हम्बली हैं, वहाँ फिर और मसला उठाते, फिर भी औलिया कराम के ख़िलाफ़ ही जाते, उनके ख़िलाफ़ ही हम काम करते। इसने अपनी वीडियोज़ में ये बातें की हैं। तो आपको मालूम होना चाहिए कि ये बंदा दीन की तबलीग नहीं कर रहा। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बुखारी शरीफ में हदीस है, हदीस नंबर 100, कि ऐसा ज़माना आएगा लोग जाहिल से सवाल करेंगे, वो ख़ुद भी गुमराह होंगे, दूसरों को भी गुमराही की तरफ ले जाएंगे। तो आप कहेंगे यार ये तो हदीस से सुनाता है, ये किस तरह आप कह रहे हैं कि ख़ुद गुमराह होगा दूसरों को गुमराही की तरफ ले जाएगा? ये तो हदीस से सुनाता है। मेरे भाई, हदीस से सुनाता है। पिछली वीडियोज़ आप हमारी देख लें, हमने दिखाया है 1026 नंबर वीडियो है जिसमें ये हदीस बयान करता है
کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ایک خلیفے کی بیعت کرو اور دوسرا اٹھے بندہ کہے کہ میں خلیفہ ہوں تو اس کو قتل کر دو۔ اور اس نے اس میں کہا ہے کہ یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے بیعت خلافت کے بارے میں بات کہی ہے۔ بیعت خلافت اور بیعت طریقت کے بارے میں بات نہیں ہے، نہ ان کے پاس دلیل ہے، حالانکہ دلیل ہے وہ اس میں نے دکھائی بھی ہے۔ اور اس کے بعد دوسری ویڈیو میں کہتا ہے کہ جو بیعت طریقت ہے، جو اولیاء کرام یا بزرگان دین بیعت لیتے ہیں، ان کو قتل کر دو، کیونکہ بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ ایک خلیفے کی اگر بیعت کی جائے، دوسرا اٹھے تو اس کو قتل کر دو، تو سارے پاکستان کے پیروں کو مارو۔ اب وہ پہلے کہہ رہا تھا کہ وہ جو احادیث ہے بخاری مسلم میں بیعت طریقت کے بارے میں نہیں ہے، بیعت خلافت کے بارے میں ہے، اور اب یہاں کہہ رہا ہے کہ نہیں جناب علی، یہ جو بیعت لیتے ہیں ان سب کو مار دو، حالانکہ یہ بیعت مستحب ہوتی ہے اور یہ خلافت والی بیعت نہیں ہوتی۔ تو اس میں نے ڈیٹیل سے بتایا کہ کس طرح حدیث پڑھ کے آپ کو دھوکہ دیتا ہے، کس طرح قرآن پاک پڑھ کے دھوکہ دیتا ہے کہ ہم اللہ سے غائبانہ طور پر مدد مانگتے ہیں۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کی کیا منع کرتا ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ سے مدد مانگتے ہیں اس حال میں کہ اللہ غائب ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کوئی غائب ہے؟ اور قرآن پاک کے بارے میں کیا کہتا ہے کہ ہم قرآن پاک کا ترجمہ مفہوم وہ مانیں گے جو انگریزوں نے لیا ہے۔ بھائی اس طرح کا اگر آپ کو یہ تبلیغ کرے اور آپ کو بتائے تو آپ کہاں جائیں گے؟ کہ یہ تبلیغ ہوتی ہے کہ آپ نے مسلمانوں کے خلاف جانا ہے، آپ نے اولیاء کرام کے ہی خلاف بات کرنی، اولیاء اللہ کے پیاروں کے خلاف ہی بات کرنی ہے، تو یہ تو کوئی تبلیغ نہ ہوئی، اور یہ اس کی فیلڈ نہیں ہے۔ کہتا تو ہے میں علمی کتابی ہوں، آپ نے دیکھ لیا کتنا علمی کتابی ہے۔ اور اس کے علاوہ ہماری پچھلی ویڈیوز کو آپ دیکھیں، ہم نے دکھایا کہ ایک کتاب ہے المدونۃ الکبریٰ، جس میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے ان کے شاگرد نے سوال کیے ہیں، اور یہ فقہ مالکی کی جو اہم کتاب ہے اس بارے میں یہ کہتا ہے کہ جناب علی المدونۃ الکبریٰ جو ہے امام مالک کی طرف منسوب ہے، ان کی کتاب نہیں ہے۔ پھر آگے کہتا ہے جب اس نے اپنا موقف ثابت کرنا ہوتا ہے کہتا ہے نہیں جی امام مالکیوں کی تو اہم کتاب ہے۔ المدونۃ الکبریٰ جو ہے یہ کہتا ہے کہ یہ تو فقہ مالکی کی اہم کتاب ہے، بلکہ موطا سے بھی زیادہ ان کو وہ اہمیت دیتے ہیں۔ تو اب ایک طرف کہتا ہے کہ امام مالک کی کتاب ہی نہیں ہے، ان کی طرف منسوب ہے اور سند بھی صحیح نہیں ہے، اور جب اس کو اپنے موقف کو تقویت دینی ہوتی ہے، اپنی بات کو ثابت کرنا ہوتا ہے، پھر کہتا ہے یہ امام مالک کی کتاب ہے۔ تو اس طرح کا کوئی علمی کتابیں نہیں ہوتا، اس لیے اس کی یہ فیلڈ نہیں ہے، اس لیے بار بار کہتا ہے جی یہ جو کہتے ہیں علماء کرام سند لاؤ، تو ہمارے پاس سند نہیں، ہمارے پاس علم ہے۔ تو یہ علم ہے، سند اس لیے لی جاتی ہے، دکھائی جاتے پتہ چلے کہ کہاں سے پڑھا ہے۔ اگر کوئی غلطی کرے یا فتنہ فساد پھیلائے تو اس اکیڈمی والوں کو پکڑا جائے، بھئی آپ نے کس طرح کے لوگ پیدا کیے ہیں۔ اسی طرح آج کل جتنے ڈاکٹر حضرات ہیں وہ سامنے انہوں نے اپنی سند رکھی ہوئی ہوتی ہے کہ ہم نے یہاں سے پڑھا ہے، ہم نے MBBS کیا ہے، فلاں فلاں ہم نے یہ کیا ہے، اور جو دوسرے ہوتے ہیں لوگ عطائی جیسے ڈاکٹر کہتے ہیں جھوٹے، ان کو پکڑا جاتا ہے۔ نیم ملا خطرہ ایمان، نیم طبیب خطرہ جان۔ تو یہ نیم ملا ہے، داڑھی رکھ لی سنت اچھی بات، امامہ پہن کے لوگوں کو یہ سمجھانا چاہ رہا تھے، بتانا چاہ رہے تھے میرے پاس بہت علم ہے، اور آپ نے دیکھ لیا۔ ایک طرف کہتا ہے کہ امام مالک کی کتاب نہیں ہے، جھوٹی ہے، منسوب ہے ان کی طرف، اور دوسرے ہی ویڈیو میں کہتا جا امام مالک کی طرف منسوب نہیں، بلکہ یہ تو اہل حدیث کو جو وہ ان پر جو لعن طعن کرتا ہے جناب، وہ اس کو نہیں مانتے، تو ان کی کتاب ہے۔ اور ابھی آپ نے دیکھ لیا فقہ الاکبر کے بارے میں کہ جناب علی یہ تو امام ابو حنیفہ کی کتاب ہی نہیں ہے، سند سے ثابت نہیں ہے، ان کے وفات کے پونے 2 سال بعد لکھی گئی ہے، لوگوں نے لکھی ہے، اور آگے آپ نے ویڈیو میں دیکھا کہ یہ واقعی ان کی کتاب ہے۔ بتانا مقصد یہ ہے کہ ایسے لوگوں پر اعتماد نہیں ہے، قرآن پر جھوٹ بولتے ہیں، احادیث کی غلط تشریح کرتے ہیں، صحابہ کرام علیہ رضوان کے خلاف گندی زبان استعمال کرتے ہیں، اللہ کے ولیوں فقہا محدثین کے بارے میں نازیبا الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ نبی علیہ السلام فرمایا مسلمان وہ ہے جس کی زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمان محفوظ رہیں، اور اس کی زبان سے کوئی مسلمان محفوظ نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عقل و فہم عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔